बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपको खुशामदीद कहते हैं डॉक्टर काशिफ अंसारी के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर। और आज हम बात करेंगे उस प्रोजेक्ट की जिसमें पिछले 4 साल से हमें डॉक्टर काशिफ अंसारी इन्वॉल्व नजर आ रहे हैं। इनके साथ डॉक्टर जुनैद अली शाह इन्वॉल्व नजर आ रहे हैं। इनके साथ अंसारी शाह फिल्म्स प्रोडक्शन हमें नजर आ रही है और फिर मैकली फिल्म्स भी हमें नजर आ रही है। आप बिल्कुल समझ गए होंगे कि किसकी हम बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं सलाउद्दीन अय्यूबी, जो सीरीज जिसका ग्रैंड प्रीमियर टर्की और कराची में हो चुका है। इस हवाले से आज हम बात करेंगे। डॉक्टर काशिफ अंसारी आपके तमाम सवालात के जवाबात देंगे, तो जो भी सवालात हैं आप हमें भेज सकते हैं और आपके सवालात हम डिस्प्ले भी करेंगे। आपका नाम लेकर सवाल पूछा जाएगा और अब से थोड़ी देर के बाद हमें डॉक्टर जुनैद अली शाह भी ज्वाइन करेंगे, जो कि को प्रोड्यूसर है डॉक्टर काशिफ अंसारी के साथ। डॉक्टर काशिफ अंसारी हमारे साथ मौजूद है। इसके साथ साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं सोशल मीडिया एक्सपर्ट हैं, डिजिटल एक्सपर्ट हैं, सरवर अली कराची से, तो उनको भी हम वेलकम करते हैं। सर्वर को खुशामदीद कहते हैं। स्ट्रेट अवे चलते हैं डॉक्टर साहब के पास। डॉक्टर साहब, सफर का आगाज होता है 4 साल पहले, लेकिन सवाल वही कि सलाउद्दीन अय्यूबी ही क्यों? वाह, जबरदस्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आपको मेरी आवाज ठीक आ रही है? बिल्कुल ठीक आ रही है। अच्छा, सलाउद्दीन अय्यूबी क्यों, ये फैसला ना मैंने किया, ना डॉक्टर सैयद जुनैद अली शाह ने किया। ये फैसला अल्लाह की तरफ से हुआ, ये ख्याल अल्लाह की तरफ से डाला गया। और अगर आप लोगों को याद हो कि आज से 2-2.5 बरस पहले मस्जिद अक्सा पर इस्राएली फौजियों ने धावा बोला था और उसमें उन्होंने खुलेआम फायरिंग की थी, जिसमें 28 मुसलमान शहीद हुए थे और 150 से ज्यादा लोग जख्मी हुए थे। वो शाम थी कि जब खबर हमारे पास आई तो मैं उसको पढ़ना शुरू हुआ। और जिस तरह हम हर दफा करते हैं कि कांग्रेसमैन जो अमेरिका के हैं, सेनेटर्स हैं, उनको ईमेलें करते हैं, टेक्स्ट मैसेज करते हैं, उनको उनको बुला करके उनके सामने अपना रोना पीटना मचाते हैं और उनसे उम्मीद करते हैं कि कोई बेहतरी की गुंजाइश निकले। तो यही कुछ इस दफा भी करने की कोशिश की गई। लेकिन जिस वक्त जब मैंने ये वाकया देखा तो मेरे जहन में अल्लाह ने डाला कि ऐसा क्यों ना हो कि हम एक ऐसी सीरीज बनाएं, हम उस मीडिया को इस्तेमाल करें, तो उस चैनल को, उस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करें जहां से मुसलमानों के खिलाफ नफरतें पूरी दुनिया में आम की जा रही हैं पिछले 20, 30, 40, 50 सालों के दौरान। और अल्लाह ताला ने जो नाम हमारे जहन में डाला, उस नाम को, उसको हम और आप सलाहुद्दीन अय्यूबी के नाम से जानते हैं। और फिर मैंने उनके बारे में पढ़ना शुरू किया और जब पढ़ा तो पढ़ता ही चला गया और पढ़ता ही चला गया। और जब पढ़ना और मजीद जब पढ़ा तो अंदाजा हुआ कि यही वो शख्स है, यही वो शख्सियत है और यही वो किरदार है कि जो आज के जमाने की सबसे बड़ी जरूरत है। मैंने ये डिस्कस किया डॉक्टर जुनैद अली शाह से, तो उन्होंने कहा कि मुझे भी पढ़ने दीजिए। कुछ कुछ दिनों बाद उनका जवाब आया कि अब जैसा भी आप कहेंगे वैसा ही होगा। अल्लाह उस शख्स के रोटी रोटी रिस्क और ईमान में बरकत दे। आंख बंद करके वो इस पूरे प्रोसेस में कूद पड़ा और आज अल्लाह का शुक्र है कि पूरी दुनिया सीरियल को न सिर्फ देख रही है, पसंद कर रही है, बल्कि अगले एपिसोड का शिद्दत से इंतजार कर रही है। हमारे साथ सरवर भी मौजूद है। सरवर अली की तरफ चलते हैं, उनके पास भी कुछ सवालात हैं जो यकीनी तौर पर आप सब दोस्त जानना चाहेंगे डॉक्टर काशिफ अंसारी से। जी सरवर। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम शाहजेब, कैसे हैं आप सब? खैरियत से? डॉक्टर साहब, लोग ये जानना चाह रहे हैं कि आपका क्रिकेट से तो बैकग्राउंड लोगों को बड़ा पता था, आप बड़ी तनकीद करते हुए आए हैं। ये फिल्म मेकिंग के अंदर जो आपने बात बताई, यही थॉट प्रोसेस क्यों आया कि हम इस तरीके का कैरेक्टर लेके, इस तरीके के हिस्ट्री का हीरो लेके इस पे मूवी बनाए? इसके बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड बताएं। क्रिकेट के बारे में तो मैं तो हमेशा से अपने आप को एक तालिब इल्म कहता हूँ और शायद तालिब इल्मी के दौर में ही मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाऊं, क्योंकि बहुत कुछ सीखने को है और बहुत कुछ जो है अभी और बेहतर करना है क्रिकेट के हवाले से। देखिए, जिन चीजों को हम और आप अपने कंट्रोल में समझते हैं, चाहे वो जिंदगी के कोई भी कदम हो, तालीमी मैदान हो, प्रोफेशनल मैदान हो, घरेलू मैदान हो, अपना जाती जिंदगी हो, वो कंट्रोल हमारे हाथ में एक्चुअली होता नहीं है। जो लोग ये समझते हैं कि प्लानिंग कर लेने से और चीजों को अपने हिसाब से चलाने से बहुत कुछ हासिल हो जाएगा, वो अहमकों की जन्नत में रहते हैं। ये सारी प्लानिंग ऊपर से होती है और तमाम जिसको हम तकदीर का नाम देते हैं, जिसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाज़ेह अहकामात और वाज़ेह सुन्नतें और अहादीस मौजूद हैं।
اور یہ اس لیے تو وہ اس پورے پروسیس کو جانتے بوجھتے ہوئے یہ صلاح الدین ایوبی اسی پروسیس کا ایک حصہ ہے. اور اس کی جو اصل وجہ ہے وہ کوئی ڈرامہ سیریل نہیں ہے. اس کے بارے میں کسی قسم کی کوئی غلط فہمی میں کوئی مبتلا نہ رہے کہ اگر ڈرامہ سیریل بنانا تھا تو میرے پاس تم ہو بناتے، یا اس طرح کے مومن آہن یا مرد آہن یا عہد وفا، یا آج کل بڑا وہ نام سنا ہے میں نے کابلی پلاؤ، اس طرح کی کوئی چیز بناتے تاکہ لوگوں کو انٹرٹین کرتے، 4 پیسے کماتے، مشہور ہوتے، 10 جگہ ہماری جو ہے وہ تصویریں کھینچا کرتی اور ہم بہت ہی اپنے آپ کو سپر اسٹار محسوس کرتے، سپر اسٹار بناتے، اپنی اولادوں کے سامنے ہیرو بنتے. یہ سب مقصد نہیں تھا اس کا، اور نہ مقصد ہے اس کا. یہ دیکھیے، ہیرو کا مطلب ہوتا ہے کہ میں اپنی اولاد کو اور اپنے آپ کو، اپنی آنے والی نسل کو اس شخص کی شبیہ ان بچوں میں اپنے آپ کے اندر اور اپنی نسلوں کے اندر دیکھنا چاہتا ہوں. اس کے کردار کو اپنے کردار میں ڈھالنا چاہتا ہوں. وہ کیسے کپڑے پہنتا ہے، وہ کیسے بات کرتا ہے، وہ کیسے دشمنوں سے ڈیل کرتا ہے، وہ کیسے دوستی کرتا ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ہم اس کا ایک امیج بنا لیتے ہیں، اور امیج بنانے کے بعد ہم اس کو ہیرو کا نام دیتے ہیں. تو وہ ہیرو جو ہیں ہمارے چونکہ اس قابل نہیں ہیں اس وقت پوری انڈسٹری کے اندر، پورے کے پورے ہمارے سسٹم کے اندر، کہ جن کو ہم اپنی اولادوں کو ان کو رول ماڈل کے طور پہ پیش کریں. تو ہمارے پاس جو ہیرو بچے ہیں یا ہیرو موجود ہیں، ہم نے ان کو مکمل طور پہ اگنور کیا ہوا ہے. اور ان ہیروز کو اگنور کرنے کی وجہ واحد یہی ہے کہ ان میں مسالہ ہم ڈھونڈ رہے ہیں، ان میں لو ٹرائنگل ڈھونڈ رہے ہیں، ان میں ہم منافقت ڈھونڈ رہے ہیں، ہم ان میں چارم ڈھونڈ رہے ہیں، ہم ان میں ایک اورا ڈھونڈ رہے ہیں جو ہمیں شاید نظر نہیں آ رہا، یا ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہی وہ بات. تو اس لیے ان ہیروز کی طرف متوجہ ہونے کی ضرورت ہے جو قرآن کو اپنا رہنما سمجھیں اور نبی کو آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشعل راہ سمجھ کر اس کی ہدایات کے اوپر، اس کی سنت پہ عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو اور اپنی آنے والی نسلوں کو بہتر سے بہتر بنا سکیں. ڈاکٹر صاحب، سوالات بہت سارے ہیں کیونکہ یہ ایک بہت بڑی جرنی ہے، 4 سال کی جرنی ہے. تو وہ سوال میں ضرور پوچھوں گا، لیکن ساتھ ساتھ کچھ دوستوں کے بھی سوالات آ رہے ہیں تو ٹائملی ان کو بھی شامل کرتے ہوئے چلتے ہیں، کیونکہ آپ کا یہ وعدہ تھا تمام ناظرین سے کہ آپ ان کے سوالات کے جوابات دیں گے. تو اسی کے ساتھ ساتھ سدیر احمد کا سوال ہے اردو ٹرانسلیشن کے حوالے سے، کیونکہ یہ ٹرکش میں تو موجود ہے، سب ٹائٹلز کے ساتھ بھی آ رہی ہے، لیکن اردو ٹرانسلیشن کے حوالے سے بہت زیادہ بات ہو رہی ہے. اردو ڈبنگ کہہ رہے ہوں گے یہ شبیر صاحب السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ اس پروگرام میں شامل ہوئے، اور میرا آپ کا رشتہ کیا لا الہ الا اللہ. تو میں اس رشتے کے حوالے سے آپ کو بھائی کہہ رہا ہوں، اور میں آپ کی خدمت میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری کئی چینل سے بات چیت چل رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ 1 مہینے کا وقت دے دیں، آپ کو پوری کی پوری سیریل اردو میں ڈب نظر آئے گی، اور بہت بڑے چینل کے اوپر اس کی نشریات ہوگی، اور اس کو آپ اپنے گھروں میں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، چھوٹے بڑے اسکرین پر، اپنے فون پر مسلسل دیکھا کریں گے انشاءاللہ. اور صرف یہی نہیں رکیں گے، ہم اس کو 13 سے 14 زبانوں میں ٹرانسلیٹ کرنے کا پروگرام بنا رہے ہیں انشاءاللہ، جس میں اردو، انگریزی، عربی، فارسی، افغانی سے مطلب پشتو، اور اس کے علاوہ اٹالین، فرینچ، اسپینش، کینٹینیز، تگلو، یہ وہ تمام زبانیں جو آہستہ آہستہ 4-6 اقساط کے بعد ان کے ٹی وی چینلز جو ہیں جنہوں نے ہم سے رابطہ کیا ہے، ہم ان کی آفرز کا ویٹ کر رہے ہیں. اور 1 مہینہ آج 23-24 نومبر ہے، تو 23-24 دسمبر قائد اعظم کی سالگرہ سے پہلے اس کی بہت ساری آپ کو اس کے اندر زبانوں میں یہ ڈرامہ نظر آئے گا، کیونکہ بغیر ٹرانسلیشن کے مزہ نہیں آ رہا، بغیر ٹرانسلیشن کے میسج ڈیلیور نہیں ہو رہا. یہ بات ہمیں اچھی طرح سے اندازہ ہے، لیکن ابتدائیہ طور پر ترکش اس کے اندر موجود ہے، اور لوگوں نے اس کو اپنے غیر قانونی چینلز کے تھرو اس کو سب ٹائٹل دینے کی کوشش کی. اور اس کے باوجود اگر میں آپ کے ناظرین کے ساتھ یہ بات شیئر کروں کہ اگر ہم ان تمام چینلز کے ویوز کو اور ٹی آر ٹی کے آفیشیل ویوز کو بھی گنیں، تو ہم اب تک 30 ملین سے 35 ملین ویوز پر قسط کراس کر چکے ہیں.
اور اس وقت یہ ترکی میں ہی نہیں بلکہ دنیا کے تمام ٹیلی ویژن سیریلز میں نمبر 1 ویورشپ کے اوپر ہے پوری دنیا کے. تو جو میں یہ کہہ رہا ہوں اگر چاہیں تو آپ گوگل کر لیں, آپ دیکھ لیں, کیونکہ جو اصل مسئلہ ہے وہ ہے انلیگل چینلز کی ویورشپ کے نمبرز حاصل کرنا. جو ہم نے حاصل کیے ہیں وہ شاید اتنے ایکوریٹ نہ ہو, اس کے باوجود 30 سے 40 ملین ویوز ہو چکے ہیں. جو ٹیزر آیا تھا اس کا اور ٹریلر آیا تھا جو انسٹاگرام کے اوپر لگا, ان دونوں کو اگر ملا لیا جائے تو 70 ملین ویوز اس کے, صرف اس کے. اچھا یہ اس کے ویوز نہیں ہیں, جو لوگ یہ سمجھ رہے ہیں نا کہ بڑے ویوز یار, بڑے لاکھوں لوگ وہ دیکھ رہے ہیں, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, پیسہ آ رہا ہے, بڑا یہ مشہور ہو رہا ہے, بڑا مشہور نہیں. یہ اس کتاب کو محفوظ کرنے کے وعدے کے عین مطابق ہے جو میرے خالق حقیقی نے آج سے 1500 سال پہلے کیا تھا. وہ ہمارے ڈرامے کو نہیں دیکھ رہے, وہ ہماری سیریل کو نہیں دیکھ رہے, وہ قرآن کو ڈھونڈ رہے ہیں اس کے اندر, وہ قرآن کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اس کے اندر, وہ قرآن کو سیکھنا چاہتے ہیں اس میں سے. تو آپ اندازہ لگائیے کہ قرآن کی برکت دیکھیے, قرآن کی برکت اور سنت کی برکت دیکھیے کہ ملینز آف لوگ جو دنیا کی مختلف جو زبان تک نہیں جانتے ترکی کی, وہ جاپان میں بیٹھ کر کے صبح سے شام تک اس کو بیٹھ کے اپنے دوستوں کے ساتھ دیکھ رہے ہیں, وہ ایران میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں, وہ اٹلی میں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں. تو یہ ہمیں نہیں دیکھ رہے, میرا یا ڈاکٹر جنید کا کوئی ہاتھ نہیں ہے, یہ قرآن کو دیکھ رہے ہیں جس کی حفاظت کی ذمہ داری میرے اللہ نے لی ہے, جس کتاب کو میں نے اور آپ نے جزدان میں بند کر کے اپنی بیٹیوں کے سروں پہ رکھنے کی ذمہ داری اٹھائی ہے رخصتی کے وقت. یہ اس کتاب کو پڑھنا چاہتے ہیں, اس کتاب سے سیکھنا چاہتے ہیں. اللہ نے وہ ذمہ داری شاید ہم پر ڈال دی, جب ذمہ داری ڈالی ہے تو اللہ ہی پوری کرائے گا. ڈاکٹر صاحب اس پہ میں ایک چیز اور پوچھنا چاہوں گا کہ آپ یہ ذمہ داری کی بات کرتے ہیں, کنونشن کی بات کرتے ہیں کہ اتنا زیادہ آپ کے اوپر بوجھ ہوتا ہے, ہاسپتال کا بھی کام کرتے ہیں, فلنتھراپی کا بھی کام کرتے ہیں, کرکٹ کو بہت دیکھتے ہیں, مطلب ایک انڈیویجول جو آپ کو فالو کرتا ہے, آپ کا فین ہے سوشل میڈیا کے اوپر, آپ سے ملنا چاہتا ہے, آپ سے بات کرنا چاہتا ہے, وہ یہ سوچتا ہے کہ ایک انسان کے اندر ایسی کیا اسٹرینتھ آتی ہے جو یہ کنونشن لے کر آئے کہ یار کہ میں اپنے ساتھ لوگ جوڑوں گا, ایک ایک پروسیس کو ساتھ سمجھوں گا اور اس کتاب کی بات کروں گا. یہ ایز این انڈیویجول آج کے دور میں 2023 کے اندر جو لوگ لک اپ کرتے ہیں کہ یار ہم بھی ایسا پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم بھی کچھ ایسا کام کرنا چاہتے ہیں جس سے آنے والی نسلیں کہ کہتے ہیں اس کے اوپر آ سکیں, یہ کنونشن آپ کے اوپر کہاں سے آتا ہے؟ بہت بہت عمدہ بات کی ہے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ میرے لیے تو میرا اللہ ہی کافی ہے. قرآن کے الفاظ میں نے آپ کے سامنے ریسائٹ کیے ہیں, تو نہ تو اس میں میرا کوئی کمال ہے, نہ میرے اندر کوئی سپرمین کی صلاحیتیں ہیں, یہ صرف اور صرف اللہ کی ذات. دیکھیے اللہ ہر ایک سے کام لینا چاہتا ہے, اللہ نے ہر کسی بھی شخص کو اس دنیا میں بغیر مقصد کے نہیں چھوڑا ہے. آپ جو کام کر رہے ہیں یقیناً اللہ نے آپ کے لیے وہ کام مختص کیا ہے. یہ شاہزیب میاں جو کر رہے ہیں وہ مقصد شاہزیب میاں کا ہے. سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ کیا ہم اور آپ اقامت دین کے اس کام کو پورا کر رہے ہیں جس کی ذمہ داری آخری خطبے میں میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ کے گیا تھا, دے کے گیا تھا, بتا کے گیا تھا, اور اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا روز محشر. اگر اس 10 نقطوں کو دماغ میں رکھا جائے تو مجھ جیسے, میں تو ایک بہت ہی ناچیز ہوں, میں تو پیروں کی دھول ہوں, آپ اس سے کہیں بہتر لوگ ہیں, کہیں بہتر انسان ہیں. آپ اپنے آپ کو اللہ کے سامنے سرخرو کر سکتے ہیں. یہ کوئی ایشو نہیں ہے کہ جناب کرکٹ کو بھی دیکھنا ہے تو ڈاکٹری بھی کرنی ہے, تو پیسہ بھی کمانا ہے, تو بچے بھی دیکھنے. یہ ایشو نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ کیا میں اب بحیثیت ایک انسان, ایک مسلمان, ایک قرآن پہ بلیو رکھنے والا, اللہ کا بندہ, محمد کا امتی صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے وہ فرائض ادا کر رہا ہوں جس کے لیے میں دنیا میں موجود ہوں یا نہیں. اگر کر رہا ہوں تو بسم اللہ, نہیں کر رہا ہوں تو کیسے کروں؟ گھر سے شروع کروں, اپنی ذات سے شروع کروں, اپنے بچوں سے شروع کروں, اپنے محلے سے, اپنے کردار سے شروع کروں. دین پھیلایا گیا کردار کے ذریعے, تلوار کے ذریعے نہیں. اپنے کردار سے لوگوں کو متاثر کروں. میں گوروں میں کام کرتا ہوں, میرے ملازمین 80% گورے ہیں.
اور ان کو پتا ہے کہ نماز کا وقت کیا ہے. وہ میرے پاس نہیں آتے میرے آفس کے اندر جس وقت ان کو پتا ہے کہ اذان ہو چکی ہے, اب 15 منٹ بعد ہم اس کے پاس جائیں گے. رمضان میں وہ میرے قریب بھی کھانا لے کے نہیں آتے, پانی نہیں پیتے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ میں مسلمان ہوں. ان کو پتا ہے کہ وقت کے اوپر اللہ تعالیٰ ان کو تنخواہیں دلائے گا. ان کو پتا ہے کہ میں کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کروں گا انشاءاللہ. یہ نہیں کہ میں بہت اچھا انسان ہوں, کہ یہ میرے دین کا تقاضا ہے. یہ ہے اقامت دین اور اللہ اور اس کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو پھیلانے کا طریقہ اپنے کردار سے, تاکہ وہ اپنے گھروں میں جا کے بتائیں کہ ہمارا باس ایک مسلمان ہے, اس کے یہ کردار ہے, میں بہت متاثر ہوں اس سے, میں یہ ہوں, میں وہ ہوں. یہ ہے وہ طریقے, یہ ہے وہ اصول. کاروبار بھی کرو تو ایسے کرو کہ اللہ تعالیٰ کا نبی خوش ہو جائے, خوش ہو جائے وہ نبی کہ اس نے کاروبار کیا, اس نے پیسے کمائے, حلال طریقے سے کمائے, اولاد کا حق ادا کیا تو صحیح طرح کیا, ماں باپ کے حقوق ادا کیے تو اس میں بھی کوئی کمی بیشی نہیں کی. ہم یہ کام کر سکتے اور پھر اس کے بعد آگے کی بھی سوچ سکتے. ٹھیک ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک سوال جو ہے وہ بہت زیادہ آ رہا ہے اور دوست بہت زیادہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ ایپیسوڈز کی بات کرتے ہیں, جتنے بھی انٹرویوز آپ نے دیے ہیں, لیکن ابھی جو یوٹیوب پہ ایپیسوڈز اپلوڈ ہو رہی ہیں وہ ایک غالباً 2.25 گھنٹے کی اپلوڈ ہوئی ہے, ایک 3 گھنٹے کی اپلوڈ ہوئی ہے. تو تھوڑا سا اس سیکوینس کے حوالے سے بتائیں, کیونکہ کافی زیادہ کنفیوژن ہے, لوگ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ سیزن 1 اور سیزن 2 اپلوڈ کیا ہے آپ نے. نہیں, ہر ایپیسوڈ 2 سے 2.5 گھنٹے کا ہوگا انشاءاللہ. 30 سے 35 ایپیسوڈ ہر سیزن میں اللہ کرائے گا انشاءاللہ. اور اس وقت پلاننگ 3 سیزنز کی ہے. اگر اللہ نے برکت دی اور اللہ کا حکم ہوا تو یہ 5 یا 6 سیزن تک بھی جا سکتا ہے انشاءاللہ. تو ایک ایپیسوڈ, پہلا ایپیسوڈ ہمیشہ لمبا ہوتا ہے جو 3 گھنٹے 10 منٹ کا تھا. دوسرا ایپیسوڈ چھوٹا ہوا تقریباً 2.5 گھنٹے کا. اب پیر کے روز تیسرا ایپیسوڈ آ رہا ہے جو 2 گھنٹے 25 منٹ کا ہوگا انشاءاللہ. اور اسی طرح سے اللہ کا حکم ہوا تو یہ سلسلہ چل. دیکھو مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایپیسوڈ کتنا لمبا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ہم کیسے بتائیں کہ قرآن کیا ہے, ہم کیسے بتائیں کہ نبی کون ہے, نبی کو پہچان. اچھا, کوئی قرآن خدا نہ خواستہ سویڈن میں نظر آتش کر دے, کوئی قرآن لے جا کے ناروے میں نظر آتش کر دے, تو کراچی کی, لاہور کی, اسلام آباد کی, پشاور کی سڑکوں پہ لوگ نکل کے ٹائر جلا دیتے ہیں. لوگ جناب اپنے ہی بھائیوں کی گاڑیاں اور دکانیں توڑ دیتے ہیں. کیا یہ عمل درست ہے؟ مجھے نہیں پتا یہ درست ہے, کیونکہ پھر لوگ شروع ہو جائیں گے کہ جی آپ کنٹروورشل ہیں. میرا ایک سوال ہے کہ کیا میرے نبی کا تعارف میں نے 6 ارب عوام سے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو متعارف کروایا ہے؟ کیا میں نے اس قرآن کو 6 ارب لوگوں تک پہنچایا ہے؟ اگر نہیں پہنچایا تو مجھے کیا حق پہنچتا ہے کہ میں ان کی اگنورنس کے اوپر, جہالت کے اوپر اپنے ہی بھائی کی گاڑی کو آگ لگا دوں, یا پوسٹر جلا دوں, یا جھنڈے جلا دوں فلاں ملک کے اور فلاں ملک کے. ذرا اندازہ لگائیے کہ بھائی اس کو تو پتہ ہی نہیں کہ اس کتاب میں کیا ہے. ایک ڈچ پارلیمنٹیرین ہے, جیرم نام ہے ان کا, وہ باقاعدہ سے انہوں نے ہالینڈ میں ایک کیمپین مسلمانوں کے خلاف لانچ کی, جنہوں نے حجاب پہ پابندی لگوائی. پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے نعوذ باللہ قرآن اور اسلام کے بارے میں غلط بیانی اور غلط زبان کا استعمال کیا, سب کچھ کیا انہوں نے. پھر ان کو اللہ نے دی ہدایت. آپ کو وہ میں تصویر بھیجوں گا, ابھی مجھے چاہیے تھا کہ میں آپ کو وہ بھیجتا پروگرام سے پہلے. وہ صاحب آج میرے گھر تشریف لا رہے ہیں, اس وقت یہاں پر بج رہے 11:30 دن کے. آج شام 7 بجے ان کا پروگرام ہے میرے گھر پہ, کیونکہ جب انہوں نے اس کتاب کو, ایک قرآن کو نظر آتش کیا, قرآن کی بے حرمتی کری, تو کسی نے کہا ایک دفعہ پڑھ تو لو, کیا جلا کیا رہے ہو. انہوں نے پڑھنا شروع کیا تو آج وہ دنیا میں بڑے ناموں میں سے ان کا ایک نام ہے اسلامک اسکالر کے طور پر. اور قرآن پر جو ان کا عبور ہے وہ ہم جو جتنے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں اس سے 1,00,000 گنا زیادہ عبور ہے. اور آج شام میں میرا بیٹا جو ہے ان کے اعزاز میں ایک تقریب اپنے گھر پہ رکھی ہے اس نے, جس میں کہ انشاءاللہ تعالی نوجوان نسل آ کے ان سے کنورژن ٹو اسلام اور باقی اسلام کے بارے میں سوال کرے گی. تو وہی میرا پوائنٹ ہے کہ بھائی یہ قسطیں, اس ڈرامے کے سیزن, یہ کوئی ساس بہو کا ڈرامہ نہیں ہے کہ یہاں کہانی ختم ہو گئی, آل گڈ ہو گیا, سب ہنسی خوشی جینے لگ گئے, ساس کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا, بہو انسان کی بچی بن گئی. یہ سب نہیں ہے. یہ 114 صورتیں ہیں.
114 सूरतें हैं। 40 बरस की उम्र में मेरे नबी पे वही नाजिल हुई थी, 63 बरस की उम्र में मेरा नबी दुनिया से गया था। ये 20-25 साल की वो मेहनत और वो लगन और वो डेडिकेशन और वो जिम्मेदारी है, जिसको हम इस सीरियल के अंदर मुख्तलिफ एंगल से पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। और 2-3 एंगल तो मैं चाहूंगा कि मेरे प्रोग्राम के बाद आप दिखाएं कि जिस वक्त दीवार गरिया के साथ एक यहूदी खड़ा इबादत कर रहा था, तोरा पढ़ रहा था, तो एक ईसाई फौजी आके उसको मारने लगा और उसको उसके गर्दन काटने लगा, तो उसका हाथ रोकने वाला हाथ सलाउद्दीन अय्यूबी का हाथ था कि तुम किसी भी मजलूम पर हाथ नहीं उठा सकते। उसको हक है, उस मजलूम को हक है कि वो अपने अल्लाह, अपने अपने खुदा, अपने अपने दीन पर अमल करे, और उसकी जिम्मेदारी उस वक्त के हुक्मरान की है कि उसकी जान और माल की हिफाजत करे। ये है मेरा कुरान, ये है मेरा कुरान। तो मैं कितनी किस्तों में उसको दिखाऊंगा, बताओ ना मुझे। मैं कैसे बता दूं कि कितने सीजन होंगे, जब तक कि ये मैसेज पूरा ना पहुंचे मेरी पूरी दुनिया तक। इस अल्लाह के हुक्म से ये सिलसिला इंशाल्लाह चलता रहेगा। ठीक ठीक ठीक। सर्वर की तरफ भी आते हैं, कुछ नाम हम शामिल कर लेते हैं क्योंकि सवालात के जवाबात तो आप दे ही रहे हैं डॉक्टर साहब। गुलाम मुर्तजा जापा, फरहान खान है, इसके साथ साथ ईसा जदून है, मोहम्मद सरवर है, गुलाम मुर्तजा जापा है, इसके अलावा जो है वो फरहान खान है, सहर फातिमा है, और इसके अलावा जो है वो आसिफ खटक हमारे साथ मौजूद है, और मोहम्मद फहीम अमान है, और हसाम खोसो बलोच है हमारे साथ, और बहुत सारे दोस्त, इकरा कमर है हमारे साथ, मीर अली मुराद हैं, और सब आपके जज्बे की तारीफ कर रहे हैं डॉक्टर साहब, आपके जज्बे को सराह रहे हैं, और सब लोग कह रहे हैं कि हम आपके साथ हैं। और अब सर्वर की तरफ चलते हैं, देखते हैं सर्वर क्या पूछते हैं। जी सर्वर। डॉक्टर साहब, इसमें एक बात बड़ी मुझे ऐड भी करनी है और आपका उस पर वो भी चाहिए, फीडबैक भी चाहिए कि आप ये सैकड़ों मेरी और आपसे बातचीत चली है, आपने इसके ऊपर बहुत गौर व फिक्र की है कि 3 घंटे का एपिसोड, 2.25 घंटे का एपिसोड बता रहे हैं, और उसमें से वो 1 मिनट की क्लिप कि वो यहूदी को क्या कहते हैं, वो बचा रहा है अपनी तलवार से सलाउद्दीन अय्यूबी, और वो इमोशन जो आप दिखाना चाह रहे हैं, वो बताना चाह रहे हैं, जो हुजूर की टीचिंग है, जो हदीस की टीचिंग है, जो कुरान की टीचिंग है, ये जो विजन आपके अंदर आता है कि यार उस पूरे 3 घंटे के अंदर से 1 मिनट निकालना और वो बताना लोगों को कि यार कि देखिए हमने ये जो चीज़ बनाई है, और आज जो फ़लस्तीन में हो रहा है, जो मजलूम बच्चों के साथ हो रहा है, जो इंसानियत को ना देखा जा रहा है, जिस तरीके से फुटेजेस आ रही हैं जो सबको दर्दनाक रुला देती हैं, जो हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं, हम असिस्ट कर सकते हैं, अल्लाह से और मांग सकते हैं कि ये सारी चीज़ें रुक जाएं, वो इंसानियत का पैगाम आपके अंदर उस पूरे 3 घंटे के अंदर, वो 1 मिनट का क्लिप आपको क्यों इतना छू जाता है कि आप वो बार बार लोगों को दिखाना चाहते हैं, जिसके ऊपर आपकी एक ऐसी सोच होती है, वो जरा लोगों को बताएं कि ये आपके अंदर ये चीज क्यों आती है। हाँ, ये बड़ी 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 अहम बात आपने की। देखिए, वो 1 मिनट का क्लिप नहीं है, वो उस पूरे 3 घंटे के अंदर एक एक मैसेज जा रहा है, और वो कुरान का मैसेज है कि जमीन का टुकड़ा अगर अगर सलाहुद्दीन अय्यूबी हासिल करना चाह रहे हैं, या सलाहुद्दीन अय्यूबी की फोर्सेस हासिल करना चाह रही हैं, तो वो अपने बाप दादा की जायदाद नहीं बना रही, वो फला हाउस और फला मेंशन नहीं खड़ा कर रही, वो इसलिए खड़ा कर रही हैं, वो इसलिए जमीन का टुकड़ा हासिल करना चाहती हैं कि वहां पर अल्लाह और उसके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से जिंदगी गुजारी जा सके। ये दुनिया, ये खुलफाए राशिदीन और हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के बाद अगर कोई मुसलमान हुक्मरान आया है जिसने जमीन पर कब्जा करने की कोशिश की है, तो और उसका मकसद सिर्फ ये है कि अल्लाह और उसके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए तौर तरीके जमीन पर राइज करना, ताकि जस्टिस हो, इंसाफ हो, और जब तक इंसाफ नहीं होगा, अमन नहीं होगा। ये इसलिए उन 3 घंटों में उस 1 मिनट की क्लिप की बात ना करो। इस पूरे 3 ढाई घंटों में तुम ये लफ्ज ब लफ्ज वो सुनते चले जाओ कि ये एक बिल्डअप है, ये एक सोच है, ये एक प्रोसेस है कि जो पूरे के पूरे सिस्टम को साथ लेके चल रहा है कि आखिर ये हो क्यों। अस्कलान की जंग देखी ना, क्योंकि अस्कलान हाथ से जाने की वजह का जो सबसे बड़ा मसला है वो ये कि जेरूसलम आपके हाथ से चला जाएगा।
जेरूसलम चला जाएगा तो फिर फर्स्ट क्रूसेड वॉर शुरू हो जाती है। जब फर्स्ट क्रूसेड वॉर होती है तो कहते हैं कि घुटनों घुटनों खून था जेरूसलम की गलियों में। उस मासूम खून को बचाने के लिए, उस मासूम औलाद को बचाने के लिए, उस मासूम शख्सियत को बचाने के लिए आपने इस प्रोसेस को समझना है, आज भी समझना है। आज जो कुछ आप देख रहे हैं, आपने बात की ना कि हज़ारों नौजवानों का खून बह रहा है, हज़ारों बच्चों का खून बह रहा है और रियाज़ में कॉन्सर्ट हो रहे हैं और हमारे यहाँ फलां को जेल में डाल दो, फलां को के ऊपर नैब का केस बना दो, फलां को वज़ीर बना दो, फलां के कर्ज़े माफ़ करा दो, पार्टियाँ करा लो। तो ये है वो मसला कि जो जिसकी वजह से आज हम ज़वाल पज़ीर हैं। कौन बताएगा इनको कि मेरा अल्लाह तुमसे ये सब बातें पूछेगा? कौन समझाएगा इनको कि जिस वक़्त बच्चों की गर्दनें कट रही थी, तुम रियाज़ में खड़े होकर के इंटरनेशनल कॉन्सर्ट कर रहे थे? तुम तो खादिम हरमैन शरीफैन हो, तुम तो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के रखवाले हो, तुमने तो मुल्क ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे हासिल किया था। आज तुम शर्मनाक हरकतों में डूबे हुए हो। कौन बताएगा उनको? मैं और आप बताएँगे। हम याद दहानी कराएँगे क्योंकि आखिरी खुतबा मेरे नबी का आपने भी सुना है, मैंने भी और इन्होंने भी। शायद ये भूल चुके हैं, हमें पहले खुद याद करना है और फिर इनको याद दिलाना है क्योंकि उस खुतबे पे सवाल होगा। और जिस ज़िंदगी को ये हमेशा चलने वाली समझ रहे हैं ना, ये एक झटके की मार है। एक झटके की मार है, उसके बाद सब यही कहेंगे इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सब कुछ यही रह जाना है। ये बात इस ड्रामे से, इस सीरियल से, अय्यूबी की लाइफ से, कुरान से, सुन्नत से, हदीस से, अमल से हम इस पूरे प्रोसेस में इन हुक्मरानों तक, इस अवाम तक, इस न्यू जनरेशन तक, इस बच्चों तक, इन नौजवानों तक हर मुमकिन कोशिश करेंगे कि पहुंच जाए इंशाअल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, आप जो है वो पेशे के एतबार से डॉक्टर हैं, डॉक्टर जुनैद अली शाह भी डॉक्टर हैं। तो आपने कब डिस्कस किया ये डॉक्टर जुनैद अली शाह से और फिर टर्की कब गए? वहाँ पर आपने कैसे बात की? एक पूरा प्रोसेस होता है क्योंकि आपने कहा 2 घंटे की 3 घंटे की एक एपिसोड है और फिर इसकी जो है वो 30 एपिसोड एक सीज़न में है, तो एक लंबा ये और इसमें इन्वेस्टमेंट भी लगती है फिर और बहुत सारी इसमें चीज़ें होती हैं, तो ये मुमकिन कैसे हुआ? देखिए, इरादा ज़हन में डालना भी अल्लाह का काम है, उसको मुकम्मल कराना भी अल्लाह का काम है। जो लोग ये समय में पहले भी ये बात अर्ज़ कर चुका हूँ कि जो लोग चीज़ समझते हैं कि चीज़ें उनके कंट्रोल में हैं, चाहे वो मैं हूँ, चाहे वो आप हों, हम अहमकों की जन्नत में रहते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस अल्लाह की तरफ से लेकिन मोहम्मद अली शाह साहब को के दर्जात को अल्लाह बुलंद फरमाए कि वो इस दुनिया में एक औलाद छोड़ के गया जिसका नाम है जुनैद अली शाह। जुनैद अली शाह को जब मैंने ये बात बताई, तो उसने पूछा तक नहीं मुझसे कि ये होगा क्या? उन्होंने कहा अभी इतने पैसे मेरे पास रखे हैं, ये मैं कल आपके अकाउंट में अमेरिका में भेज रहा हूँ। तो आज के बाद मैं इन पैसों का ना तो ज़िक्र करूँगा, ना मैं पूछूँगा कि ये कहाँ गए। अगर वापस मिल गए तो ठीक है, और चाहिए हो तो और बता दीजिएगा। आप जो मुनासिब समझें आप करें। आप मेरे बाप के मालिज भी थे, दोस्त भी थे और मुरीद भी थे। तो ये मेरे बाप की जी हुई जायदाद और मेरी हलाल की कमाई का हिस्सा है और ये मैं आपके हवाले कर रहा हूँ और आप जाने और आपका काम जाने। ये जुनैद अली शाह साहब के अल्फाज थे, लेकिन जैसे-जैसे प्रोसेस आगे बढ़ता गया, वो पढ़ते चले गए। वो उसमें डूबते चले गए। हर स्क्रिप्ट पे उनका कमेंट होता था, हर जुमले पे उनकी फीडबैक होती थी। कहते हैं ना कि जिससे अल्लाह काम लेना चाहते हैं, फिर उसको अपने उससे जिससे अल्लाह प्यार करते हैं, उसको अपने करीब बुला लेते हैं। उससे वो काम करवाते हैं कि जो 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 उसके साथ नस्लों में किसी ने ना किया हो। तो जुनैद अली शाह की मिसाल उन लोगों में से है। मैं सलाम पेश करता हूँ उस माँ को जिसने जुनैद जैसे बच्चे को पैदा किया, उसके बाप को कि उसके बाप ने उसकी तरबियत की कि आज वो शख्स गर्दन झुका के चलता है, 14 मिनिस्ट्रियाँ उसकी गोद में, लेकिन अल्लाह के हुक्म से उसके अंदर की आजिज़ी जो है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती ही चली जा रही है। जी सर, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? मेरे ख़्याल है लाइट चली गई शाहज़ेब में। अब सरवर में आवाज़ आ रही है? जी, जी, मुझे आवाज़ आ रही है, आपको आ रही है? जी बिल्कुल, पूछिए, सवाल पूछिए मैं और लोग बड़ी बेचैनी मैं से इंतज़ार कर रहे हैं।
میں یہ جاننا چاہتا ہوں ڈاکٹر صاحب کہ آپ کو میں نے بہت کلوزلی دیکھا، جنید علی شاہ کو بہت کلوزلی دیکھا اس پورے پروسیس میں. آپ 100-150 لوگوں کو ٹرکی لے کے گئے ساتھ میں. یہ اتنی محبت آپس میں، اتنا بھائی چارہ آج کے وقت کے اندر دیکھنا، جو کہ بلڈ ریلیشن بھی نہ ہو، لیکن آپ نے کہا کہ ایک روحانی تعلق تھا ان کے والد صاحب کے ساتھ. اور اس طریقے سے دونوں کا مزاج میں نے بہت کلوزلی دیکھا ہے. میں تو ہم لوگ فٹ پاتھ پہ بھی ٹرکی میں ساتھ بیٹھے ہیں، کروز سے اتر کے. پھر گاڑی کا بھی وہ بڑا زبردست واقعہ ہوا تھا کہ ہمیں گاڑی کیسے ملی، اور پھر ہم ایک گاڑی کے اندر تینوں کی تینوں فیملیز کیسے گئی. یہ میں جاننا چاہتا ہوں، یہ آپ دونوں کا مزاج میں بڑا کلوزلی مانیٹر کرتا تھا کہ یہ جو محبت، کبھی آپ تھوڑے سے غصے ہوتے تھے کسی بات کے اوپر، نہیں نہیں یوں ایسا ہو جائے گا ویسا ہو جائے گا، تو جنید صاحب کہتے تھے کہ نہیں اب ہم تو اس کشتی میں ساتھ ہیں، کوئی بات نہیں ہو جائے گا. یہ جو بیلنسنگ افیکٹ ہے دوستی میں، یہ مجھے لگتا ہے لوگ بہت زیادہ جاننا چاہیں گے، کیونکہ میں تو اس پروسیس کا حصہ رہا ہوں. لیکن میرے لیے یہ پروڈیوس ہونا، یہ چیزیں سامنے آنا، جس طرح میں نے وہ پرنٹ آؤٹس پڑھے ہیں آپ کی آفس میں، میں نے آ کے آپ کو دیکھا ہے، جس طریقے سے آپ نے کلوزلی دیکھا ہے، یہ ذرا بتائیں کہ آج کے وقت میں یہ ویرو اور جے کیسے آ گئے؟ کہہ دیجئے کہ میری دوستی، میری دشمنی، میرا سونا، میرا کھانا، میرا پینا، میرا اٹھنا، میرا بیٹھنا، سب میرے اللہ کے لیے. اور جب رشتے اللہ کی ذات کی خاطر بنائے جائیں، جب رشتوں کی ڈوری اللہ کے نام کے ساتھ جڑی ہو، تو نہ تو موڈ سے کوئی فرق پڑتا ہے، نہ غصے سے کوئی فرق پڑتا ہے، نہ طبیعتوں کے مختلف ہونے سے کوئی فرق پڑتا ہے. میرا اور جونی کا رشتہ اللہ کا رشتہ ہے، اور اس کا مکمل کریڈٹ میں اللہ کی طرف سے جونی کو دوں گا، کیونکہ وہ اتنا بڑے، اتنا کھلے اور اتنے بڑے دل کا مالک ہے کہ مجھ جیسے جذباتی انسان اور بے تکی قسم کے انسان کو برداشت کر رہا ہے. اور نہ صرف برداشت کر رہا ہے بلکہ عزت بھی کر رہا ہے، اور نہ صرف عزت کر رہا ہے بلکہ ہر روز زیادہ عزت کر رہا ہے. یہ اس کے رگوں میں دوڑنے والا حلال خون ہے، اور یہ اس کے باپ کی جنت سے دعا ہے اس کے لیے کہ وہ مجھے برداشت کرے اور اس پروسیس کو کمپلیٹ کرے بغیر کسی قسم کی کوئی ناراضگی نہ مولے. تو یہ جب رشتے اللہ کی بنیاد پہ قائم ہوتے ہیں نا، دیکھو یہ بات یاد رکھو، خوبصورتی دین کی کیا ہے؟ دین کی خوبصورتی یہ ہے کہ میں جو کام بھی کر رہا ہوں نا، اللہ کی خوشنودی کے لیے کر رہا ہوں. میں آپ کے ساتھ، اگر یہ اللہ تعالیٰ نے اس میں برکت ڈال دی ہے کہ تم نوکری پہ بھی جاؤ تو یہ سوچ کے جاؤ کہ میں حلال روزی کمانے جا رہا ہوں، تو یہ تمہاری عبادت کا حصہ بن گیا. جب تم اپنے شوہر کی خدمت کرو تو یہ سوچ کے کرو کہ اللہ کا یہ حکم ہے. حضرت عائشہ میری ماں نے بھی میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی تھی، تو میں بھی اسی لیے وہ خدمت کر رہی ہوں، کیونکہ وہ ایک سنت ہے، وہ ایک طریقہ ہے، وہ حکم ہے. تو وہ ایک نیکی کا ذریعہ بن گیا، وہ ایک نیک عمل بن گیا، وہ دین کا حصہ بن گیا. یہی تو خوبصورتی ہے میرے دین کی، یہی تو خوبصورتی ہے میرے محمد کی، یہی تو خوبصورتی ہے میرے قرآن کی، کہ میں جو کر رہا ہوں، اگر میں ذہن میں صرف یہ رکھ لوں کہ میرے وجود کی وجہ میرا اللہ ہے، میرے وجود کی وجہ اقامت دین ہے، تو میں اپنی اولاد کو جب پیار بھی کروں گا نا، تو میرا اللہ اس کا ثواب مجھے دے گا. اللہ تعالیٰ میرے لیے اس میں برکت کے راستے پیدا کر دے گا، کیونکہ میں وہ اللہ کے لیے کر رہا ہوں. اچھا، اب ایک اور سین، اب بات نکلی اللہ کے اوپر ہے، تو سنیے آپ کے ناظرین کو بتاتا ہوں میں. دو سین، پہلی قسط یا دوسری قسط تھی، اس کے اندر ایک شخص جو ہے وہ پکڑا گیا. عیسائی جو تھا، وہ سپاہی تھا، اس کو مارا، اس کے منہ سے اگلوایا کہ اس عیسائی جو ہے اسکلان پہ حملہ کرنے جا رہے ہیں، گیبریل کی فوج آ رہی ہے، تو مار کے اس کو چھوڑ دیا. تو اس نے کہا صلاح الدین ایوبی سے کہ تم نے مجھے زندہ کیوں چھوڑا؟ صلاح الدین ایوبی نے کہا کہ اس لیے میں تمہیں زندہ چھوڑا کہ تم سے جو مجھے معلومات چاہیے تھی وہ مل گئی، اب میں تمہاری جان بلا وجہ نہیں لے سکتا. تو وہ چھوڑ کے آگے بڑھا، تو جب اس نے دوبارہ حملہ کیا تو اس کے سپاہیوں نے صلاح الدین کے اس کو مار دیا کہ میں اس وقت تک تلوار نہیں اٹھاؤں گا جب تک کہ تم میری جان کے دشمن نہ بن جاؤ، تم میری جان لینے کے پیچھے نہ لگ جاؤ. یہ ہے میرا دین. مجھے ڈیفنس کا حکم دیا گیا، مجھے اٹیک کا حکم نہیں دیا گیا اس وقت تک جب تک کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی نافرمانی نہ ہو رہی ہو. دوسرا واقعہ سن لیجیے. وہ لڑکی جو ہیروئن ہے، اس لڑکی کے ساتھ بھی ہوا کہ اس نے ایک آدمی کو، ایک سپاہی کو مارا، اس کی تلوار گر گئی تو وہ گردن پہ اس کی تلوار کرنے لگی، تو ایوبی نے اس کا ہاتھ تھام لیا. اس نے پوچھا تم نے میرا ہاتھ کیوں تھاما؟ اس نے کہا اب وہ نہتا ہے، اب وہ نہتا ہے اس کی
गर्दन अगर तुम उड़ाओगी तो अल्लाह क्या तुम्हें उसका जवाब देना पड़ेगा। तो याद कीजिए उस वक्त को कि जिस वक्त हजरत अली मौला अली के ऊपर एक शख्स के सीने पे बैठ के उन्होंने वार किया और उसके सीने पे सवार हो गए, तो उस शख्स ने नाउजुबिल्लाह उन पर थूका। जब वो थूका तो वो खड़े हो गए, तलवार हाथ से छोड़ दी उन्होंने और खड़े हो गए। उसने कहा कि तुमने मुझे क्यों छोड़ दिया? उसने कहा, हजरत मौला अली ने फरमाया कि अब अगर मैं तुम्हें मारूंगा तो मैं अपनी जात के लिए तुम्हारे ऊपर तुम्हें तकलीफ पहुंचाऊंगा, और मैं अपनी जात की खातिर कुछ नहीं करता। मैं जो करता हूं कह दो कि मेरा जीना, मेरा मरना, मेरा उठना, मेरा बैठना, मेरा सोना, मेरा जागना, मेरी दोस्ती, मेरी दुश्मनी सब अल्लाह। ये है वो मैसेज जो नौजवान नस्ल को मिलना चाहिए, चाहे गैर मुस्लिम हो चाहे मुस्लिम हो, कि ये है मेरा इस्लाम, ये है मेरा नबी, ये है मेरा कुरान, ये है मेरा अल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब, एक सवाल आ रहा है हमारे पास बार-बार और काफ़ी दोस्तों ने सवाल पूछा है, नाम तो मैंने पहले तमाम दोस्तों के मेंशन कर दिए, आगे चल के भी मेंशन करता रहूँगा। सवाल ये कि पाकिस्तान में आपने ऑडिशंस लिए थे और कुछ लोग सिलेक्ट भी हुए थे जिन्हें गोल्डन टिकट भी दिया गया, लेकिन आपकी जो पहली 2 एपिसोड्स आई हैं, उनमें कहीं भी कोई पाकिस्तानी एक्टर नज़र नहीं आ रहा, और जिन लोगों को गोल्डन टिकट्स मिले थे, उनके भी हमने सोशल मीडिया पे रिएक्शंस देखे कि वो लोग भी ये बात कर रहे थे कि उन्हें इन्फॉर्म नहीं किया गया। तो क्या पाकिस्तानी अदाकार जो हैं, जिनके ऑडिशंस हुए थे, क्या वो हमें नज़र आएँगे इस सीरीज़ में? ये एक बड़ा अहम सवाल है जो लोग हमसे कमेंट में भी पूछ रहे हैं। बहुत सारे लोगों का ये सवाल है। हमारे यहाँ असल में कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज बहुत चलती हैं, और उसकी वजह से सब बहुत ज्यादा परेशान होते हैं। देखिए, जैसे मैंने पहले अर्ज किया, अगर अल्लाह का हुक्म हुआ तो ये 3 सीजन्स हमने प्लान किए हैं, और हर सीजन में 30 से 35 ढाई-ढाई घंटे के एपिसोड्स हैं इंशाल्लाह। तो ये कैमियो रोल्स के अंदर हमारे एक्टर्स नजर आएंगे, और जरूर नजर आएंगे। अभी सीरियल शुरू हुई है, पूरी दुनिया की नजरें इसके ऊपर है, और हमारे जो मसाइल हैं, अब मसाइल सुनते जाइए, और अगर मैं गलत हूं सरवर तो मुझे रोकिएगा, क्योंकि आप मीडिया से ताल्लुक रखते हैं, शाहजेब मियां मीडिया से ताल्लुक रखते हैं। पहला है लैंग्वेज का मसला, दूसरा है ट्रैवलिंग का मसला, तीसरा तीसरा है वहाँ के खाने, रिहाइश और वहाँ की जो वर्किंग कंडीशंस है। हर हफ्ते एक एपिसोड तैयार होता है। पाकिस्तान की तरह 26 एपिसोड और 28 एपिसोड तैयार करके हम फला टीवी स्टेशन को ले जाके नहीं बेचते। हम हर हफ्ते एक एपिसोड बनाते हैं, जिसका मतलब है 18-18 घंटे लोग सर्दी में, बर्फ में, आइस में, बारिश में खड़े होके काम करते हैं। ये वो एपिसोड है। फिर उसके बाद सबसे बड़ा इश्यू ये है कि उस पूरे के पूरी ज़बान का जो इश्यू है, उसमें बॉडी लैंग्वेज और फेशियल एक्सप्रेशन का जो मसला है, वो अपनी जगह जू का तू मौजूद है। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हमारे वो दोस्त और वो तमाम नौजवान जिनको गोल्डन टिकट मिले थे, वो मायूस हो जाएँ। हमने उनके लिए जो रास्ता ढूँढा है, वो 4, 8, 10 एपिसोड के बाद जब जब एक मोमेंटम तैयार हो जाए, पूरी दुनिया के सामने एक एक सिस्टम बनना शुरू हो जाए कि हाँ, अब ये एक्सेप्टेबल है, अब ये कहानी ने एक शेप पकड़ लिया है, अब इसके अंदर ये चीज़ें हो रही हैं, तो उस वक़्त पाकिस्तान के उन एक्टर्स को मौका देंगे, क्योंकि अब मैं ये नहीं बता सकता कि कहानी का कौन-सा मोड़ है जहाँ पे ये आएँगे, क्योंकि वो मेरी वो एक तरह से खियानत हो जाएगी स्क्रिप्ट राइटर्स के साथ। हमने स्क्रिप्ट राइटर्स के साथ बैठ करके उन रोल्स को डिफाइन किया है, जहाँ पाकिस्तान के जिन गोल्डन टिकट होल्डर्स को मौका मिलेगा। इंशाअल्लाह वो 8 से 10 एपिसोड के बाद एक-एक, 2-2 करके कैमियो रोल, 1 किस्त, डॉक्टर डेढ़ साहब, किस्त, इसमें 2 किस्त। इसमें डॉक्टर साहब, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप ये क्लैरिटी भी दे दें कि ये जो 2 साल पहले गोल्डन टिकट जिनको मिले थे, वो अमूमन लोग जो कमेंट्स पढ़ते हैं, जो उसका प्रोसेस भी नहीं थे, उनको ऐसा लगता है कि वो उनको कैरेक्टर मिल गया है, या आप उनको स्क्रिप्ट देने वाले हैं। ये आपने एक पूल ऑफ टैलेंट, जो सिस्टम यहाँ पे होता था कि लोगों को रेफरेंस के तौर पे काम मिल जाता था, आपने उसको ब्रेक थ्रू करके एक ऐसा सिस्टम क्रिएट किया कि जो आम आवाम, जो लड़का जिसके अंदर टैलेंट है, जिस लड़की के अंदर टैलेंट है, उनको आपने ये अपॉर्चुनिटी दी, उनको शॉर्टलिस्ट किया। जैसे वसीम अकरम को जावेद मियादाद ने उठाया, तो बार-बार मैं क्रिकेट से रिलेट करता रहा, ऐसे आपने लोगों को पिक किया है जो आगे आप उनको काश कहीं ना कहीं काश के मौका वसीम देंगे। अकरम को जावेद मियादाद ना उठाते तो हम 96 का वर्ल्ड कप जीत जाते। नहीं, ये बताना मेरे ख्याल में ऑडिशंस के हवाले से जरूरी है, क्योंकि वो पूछते हैं, सवालात करते हैं कि उनको कैरेक्टर नहीं मिला है उनको, लेकिन आपने पूल ऑफ टैलेंट में जरूर डाला हुआ है। आपने कह दिया ना, आपने बहुत खूबसूरत बात की, बड़ी प्यारी बात की सरवर, और आपने दरिया को कूजे में बंद कर दिया है।
کہ 25 کروڑ عوام میں 66 لوگ ایسے ہیں کہ جو اب ٹیلنٹ بھی رکھتے ہیں، لگن بھی رکھتے ہیں، محنت کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، اور اس سیریل کا انشاءاللہ تعالیٰ اگر وہ جہاں پہ بھی فٹ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، جتنے بھی فٹ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے وہ ان کو ہم فٹ کریں گے انشاءاللہ، لیکن 1 ہفتے سے 2 ہفتے میکسیمم وہ ٹرکی میں رہ کے وہ اپنا رول ادا کر کے واپس چلے آئیں گے انشاءاللہ۔ اچھا، اب جب بات نکلی ہے نا پاکستانی ایکٹروں کی، تو میں بتاتا چلوں اپنے تمام ناظرین کو، آپ کے تمام لوگوں کو، اور میرے چاہنے والوں کو، آپ کے چاہنے والوں کو، کہ سب سے پہلا رول لے کر کے میں حمزہ علی عباسی کے پاس گیا تھا۔ میں اور ڈاکٹر جنید علی شاہ ہم دونوں گئے تھے اس کے پاس، اور حمزہ علی عباسی کو ہم نے توران شاہ کا کیریکٹر دیا، شہنشاہ کا کیریکٹر دیا تھا، اور کہا تھا یہ کر لو۔ تو حمزہ نے ہمیں بتایا کہ میں اس وقت ہمایوں کا ایک ڈرامہ کر رہا ہوں، اور وہ ڈرامہ جو ہے وہ ریلیز ہوگا دسمبر کے مہینے میں دسمبر تک کوئی اور کام نہیں کر سکتا۔ جب پھر عدنان اور ہمایوں کو ہم نے کہا تو انہوں نے کہا مارچ سے پہلے ہمیں کوئی رول مت دیجیے، ہم مختلف کاموں میں مصروف ہیں۔ اشنا شاہ کو رول دیا، اشنا شاہ نے کہا کہ دسمبر نہیں جنوری تک میں بزی ہوں، وہ ہمایوں کا کوئی ڈرامہ کر رہی ہیں، پھر کوئی فلم ریلیز ہو رہی ہے ان کی 22 تاریخ کو۔ ان تمام ناموں میں اگر کوئی نام سر فہرست ہے نا تو وہ اشنا شاہ کا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس لڑکی نے مجھے کہا کہ کاشف بھائی میں ترکی میں مہینہ بھر پہلے جا کے موو ہونا چاہتی ہوں، میں ٹرکش بھی سیکھوں گی، میں گھڑ سواری بھی سیکھوں گی، میں نیزہ بازی بھی سیکھوں گی، میں تلوار زنی بھی سیکھوں گی، اور میں اس ڈرامے میں مکمل طور پہ ڈوبنا چاہتی ہوں۔ لیکن میں چونکہ پرائر کمٹمنٹ کر چکی ہوں اور آپ کا پروجیکٹ ڈیلے سے ڈیلے ہوتا چلا گیا، تو میں نے پرائر کمٹمنٹ کر لی۔ تو ایک بحیثیت ایک مسلمان میرا یہ فرض ہے کہ اگر میں اپنی کمٹمنٹ کر لوں تو وہ پوری کروں۔ میں وہ کر لوں گی کمٹمنٹ پوری، اس کے بعد میں کوئی کمٹمنٹ سائن نہیں کروں گی جب تک کہ میں آپ کے ساتھ اپنی ڈیٹس فائنل نہ کر دوں۔ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بھی پوچھتا ہے آپ سے کہ ٹرکی کیوں آپ نے یہ چوز کیا پروڈیوس کرنے کے لیے؟ ایران میں عمر سیریز بنی، ایک مصطفیٰ الاکڑ نام کے پروڈیوسر ڈائریکٹر تھے جنہوں نے دا میسج ویڈیو بنائی تھی، ویڈیو مووی بنائی تھی جو بہت زیادہ مشہور ہوئی تھی، اس کے اندر پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کی پورا انہوں نے سٹوری دکھائی تھی۔ تو آپ کے ذہن میں یہ کیوں آیا کہ ہم نے یہ ٹرکش ہی پروڈکشن کرنی ہے؟ اس کا کوئی اسپیسیفک ریزن تھا آپ کے دماغ میں؟ ٹرکی اس وقت دنیا کی ڈرامہ انڈسٹری میں سب سے بڑی انڈسٹری ٹرکی کی ہے، دنیا میں سب سے بڑی انڈسٹری ٹرکی کی ہے۔ بالی ووڈ کا ریونیو اور ٹرکش ڈرامہ انڈسٹری کا ریونیو بہت زیادہ دور نہیں ہے ایک دوسرے سے، اور جو پروڈکشن لوگوں نے دیکھی ہوگی، ظاہر ہے ہماری ٹیم کی پروڈکشن ہے، ڈاکٹر جنید کی پروڈکشن ہے، ایمریکونک کی ہے، تو ہم تو باعث ہوں گے نا، ہم تو تعصبی ہیں۔ اگر اپنی تعصبانہ نظر کو دور کیا جائے تو کسی عام انسان سے پوچھیں تو اس پروڈکشن میں اور ہالی ووڈ کی پروڈکشن میں انشاءاللہ آپ کو کوئی فرق نظر نہیں آئے گا۔ تو اس وقت ٹیکنالوجی میں، دماغ میں، اسکرپٹ میں، اور سب سے بڑھ کر محنت اور لگن میں اگر کوئی انڈسٹری نمبر 1 پہ ہے تو وہ ہے ٹرکش ڈرامہ انڈسٹری۔ اور صلاح الدین ایوبی جو ہیرو ہے، جو پوری دنیا کا ہیرو ہے، جس کو ہم نے غلط معنوں میں مسلمانوں کا ہیرو کہنا شروع کر دیا ہے، یہ بہت غلط بات ہے، اور انتہائی مجھے افسوس ہے اس بات کے اوپر جب لوگ یہ بات کرتے ہیں۔ یہ مسلمانوں کا ہیرو نہیں ہے، یہ غیر مسلموں کا ہیرو ہے۔ 19 جون ہر سال ناروے میں صلاح الدین ڈے منایا جاتا ہے۔ آئرلینڈ کے پہلی بحری بیڑے کا نام سلاڈین تھا، انگلینڈ کی پہلی بختر بند گاڑی کا نام سلادین تھا۔ رچرڈ لائن ہارٹ کا یہ کہنا تھا کہ اگر دنیا میں تمہیں کسی دشمن کی تمنا ہو تو دعا کرنا کہ تمہیں صلاح الدین جیسا دشمن ملے۔ جس وقت جنگ جاری تھی اچانک رچرڈ لائن ہارٹ کی طبیعت خراب ہوئی، اس کی اطلاع صلاح الدین کو ملی تو انہوں نے جنگ بندی کر دی کہ جب تک اس کی طبیعت ٹھیک نہ ہو ہم جنگ نہیں لڑیں گے۔ یہ ہے وہ دین، یہ ہے وہ مذہب، یہ ہے وہ روایات، یہ ہے وہ کلچر، یہ ہے وہ تعلیمات کہ جو صلاح الدین ایوبی نے قرآن سے سیکھی، سنت سے سیکھی، اور اس کو دنیا کے سامنے پیش کیا۔ اور آج جتنی کتابیں، جتنا لٹریچر غیر مسلموں نے صلاح الدین پہ لکھا ہے، اس کا 10% بھی مسلمانوں نے نہیں لکھا۔ میں آپ کو ایک نام صرف دیتا ہوں اور اس کا نام ہے جوناتھن فلپس۔
जॉनथन फिलिप्स यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ लंदन में क्रूसेड हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं। उनकी किताबें पढ़ें आप सलाहुद्दीन के ऊपर, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि ये एक गैर मुस्लिम, एक मुसलमान हुक्मरान और मुसलमान सिपह सालार के बारे में लिख रहा है। आपको लग पता जाएगा कि जिन लोगों को आपने हीरो का दर्जा तो दूर की बात, जिन लोगों का नाम तक आपकी औलादें और मेरी औलादें नहीं जानती, उनके बारे में गैर मुस्लिमों की क्या राय है। हम जानते हैं शाहरुख खान को, हम जानते हैं सलमान खान को, हम जानते हैं स्पाइडरमैन को, हम जानते हैं क्या वो अब मार्वल को। हमारे बच्चे इनको जानते हैं क्योंकि वो हमने उनको सिखाया है। अब वक्त आ गया है कि हमारे बच्चे तारिक बिन जियाद को पहचाने। अब वक्त आ गया है कि हमारे बच्चे सलाहुद्दीन को पहचाने। अब वक्त आ गया है कि खालिद बिन वलीद को पहचाने, मौला अली को पहचाने। हमारे बच्चे आज के जमाने के अब्दुल सत्तार एदी को पहचाने, डॉक्टर अदीब रिजवी को पहचाने, डॉक्टर ताहिर शमसी को पहचाने, छिपा को पहचाने, सैलानी को पहचाने। निकाल दें उन हीरोज को कि जो लव ट्रायंगल्स में पड़े हुए हैं, जो एक शादीशुदा औरत को पैसे की खातिर किसी अमीर इंसान के साथ वक्त गुजारते हुए हमारे मीडिया में देखते हैं। निकाल दें, वो हीरो नहीं है। अब वक्त आ गया है वो, और उस इंडस्ट्री को तब्दील करने की जिम्मेदारी अगर अल्लाह ने मुझको और डॉक्टर जुनैद अली शाह को दी है तो पूरी भी मेरा अल्लाह कराएगा। ये मेरा ईमान। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी आपने बहुत सारे हीरोज का नाम लिया जिन्होंने यकीनी तौर पर बहुत सारी जिद्दोजहद की। उन्होंने ना सिर्फ मुसलमानों के लिए बल्कि इंसानियत के लिए उन्होंने यकीनी तौर पर बहुत सारी जिद्दोजहद की। आपने बड़े लोगों का नाम लिया, तो आगे फ्यूचर का क्या प्लान है? क्योंकि अंसारी शाह फिल्म्स का कयाम तो हो चुका है और इसके बैनर तले सलाउद्दीन अय्यूबी तो बन रही है, और इंशाल्लाह इसी तरीके से आगे आने वाले सीजन्स भी प्रोड्यूस होते रहेंगे, साथ साथ चलते रहेंगे। इसके अलावा कुछ आपने सोचा है कि कुछ और भी ऐसे लीडर्स, ऐसी इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटीज हैं कि जिनकी जात को लेकर आप इस तरीके का कोई कंटेंट बनाएं? अगर मेरे कलम से कुरान के अलावा, गौर से सुनना शाहजेब और गौर से सुनना सरवर, अगर मेरे कलम से कुरान के अलावा एक लफ्ज भी लिखा जाए तो मेरे अल्लाह, तो रोजे महशर मुझे पहचानने से इनकार कर दीजिए। किसके अल्फाज है ये? अल्लामा इकबाल। अल्लामा इकबाल। बहुत खूबसूरत बात की, बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। अगला प्रोजेक्ट अल्लामा इकबाल है इंशाल्लाह। स्क्रिप्ट पे काम शुरू हो चुका है। बताओ ना, ब्रेकिंग न्यूज दे रहे हैं, बताओ ना ब्रेकिंग मुझे। न्यूज दे रहे हैं। मैं दे रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको ना, मैं इंशाल्लाह बता रहा हूँ। अल्लाह, खालिद बिन वलीद की मूवी नेक्स्ट ईयर रिलीज हो रही है इंशाल्लाह, और इस दौरान स्क्रिप्ट पे काम शुरू हो चुका है अल्लामा इकबाल के, अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे बताओ ना कि हमारे नौजवान नस्ल को क्या पता है अल्लामा इकबाल के बारे में। मैं एक छोटा सा शेर पढ़ देता हूँ। कुरान को किस तरह से और जमाने को किस तरह से उस इंसान ने अपनी शायरी में पिरोया है। सबक फिर पढ़ सदाकत का, शुजाअत का, अमानत का, कि लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। सबक फिर पढ़, मतलब तो भूल चुका है उस किताब को, तू भूल चुका है उस सबक को, तू भूल चुका है उस टीचिंग को जो तेरा नबी तुझे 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 सिखा के गया था, और फराशदीन सिखा के गए थे, साहबा इकराम सिखा के गए थे। तो दोबारा उस सबक को पढ़ लो, क्योंकि सबक क्या है? सदाकत का, कि सच बोलो, सच के साथ खड़े रहो, जुल्म के खिलाफ खड़े रहो, जालिम को जालिम कहने की हिम्मत करो, और मजलूम के हाथ मजबूत करो, जालिम के हाथ मजबूत ना करो। ये तुम सारे काम अगर करना शुरू हो गए तो फिर लिया जाएगा कि तुझसे काम दुनिया की इमामत का। है तो हीरो इकबाल ना, या शाहरुख है, या बैटमैन है, कौन है? स्पाइडरमैन है या अल्लामा इकबाल है? जवाब दो ना, कि अगर एक लफ्ज भी कुरान के बाहर आ गया मेरी शायरी में, मेरे अल्लाह, तो रोजे महशर मुझे पहचानने से इनकार कर दीजिए। ये कहता है इकबाल। कितनी औलादे हैं मेरी जो जानती हैं ये, कितने बच्चे हैं 25 करोड़ आवाम में जो इकबाल को पहचानते हैं। हम पहचानवाएंगे इंशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने ये मौका दिया और हमें इस काबिल किया, तो डॉक्टर जुनैद अली शाह, एमरे कॉनिक और काशिफ अंसारी की जिम्मेदारी है आप लोगों की मोहब्बत, आप लोगों के ताउन, और 25 करोड़ नहीं, हम पहुंचाएंगे ये पैगाम 7 अरब लोगों तक, कि मेरा पैगाम है मोहब्बत जहां तक पहुंचे।
बात मोहब्बत फैलाने की है, बात ईमान फैलाने की है, बात अल्लाह को का नाम फैलाने की है, बात कुरान की है। जब बात कुरान की है तो बात कुरान तक ही महदूद होनी चाहिए, इसके ना आगे कुछ है और ना पीछे कुछ है। अच्छा, जल्दी से थोड़े से नाम ले लेते हैं, लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं, लोगों के सवालात आ रहे हैं। सहर फातिमा है, इसके अलावा शबाना राही हैं, असदुल्ला हैं, इसके अलावा जो है वो रूला खान है। ये तमाम दोस्त, काफ़ी दोस्त जो है वो डबिंग के हवाले से ही पूछ रहे हैं, जिसका आप आंसर डिटेल में दे चुके हैं। डॉक्टर साहब, डॉक्टर जुनैद अली शाह के हवाले से भी काफ़ी ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं कि उन्होंने भी आज जॉइन करना था, वो आज हमारे साथ मौजूद नहीं है। हम डॉक्टर थोड़ी देर इस जुनैद हवाले से अपडेट करेंगे। किसी एम्बेसी की तकरीब में गए हैं, वो 6 विदारतों के माशाल्लाह वजीर हैं। ये तो उनका बड़ापन है कि वो हम जैसों से बात कर लेते हैं, वरना हम तो बस साइड पे खड़े होकर के वो आलू की चाट खाने वाले लोग हैं। वो भी 2 रुपए में थोड़ा सा वो ग्रेवी डलवा के, और सामने से 4 मोबाइलें आगे, 4 मोबाइलें पीछे और बीच में 2 लैंड क्रूजर्स। लेकिन वो इस अपनी मसरूफियत की वजह से नहीं आ पाए। उन्होंने माजरत की थी मुझसे, लेकिन इंशाल्लाह अगली नशिस्त में जरूर होंगे। इसमें जी मैं सर। ऐड कर दूं, डॉक्टर साहब बहुत मॉडेस्ट बन रहे हैं, लेकिन माशाल्लाह से डॉक्टर साहब जो है क्या कहते हैं, सदियों में मेरा तो बड़ा वो रहा है क्लोज रिलेशनशिप। लेकिन ऐसे लोग जो है सदियों में पैदा होते हैं, और जिस तरीके से सारे लोगों को लेके चलते हैं, सारी तो तारीफें मेरे अल्लाह के लिए हैं, और उन माओं के लिए हैं जो अपने बच्चों को कुरान के साए में परवान चढ़ाती हैं। आईपैड के साए में नहीं, कुरान के साए में परवान चढ़ाती हैं। अपने हाथों से उनकी तरबियत करती हैं, आईफोन से उनकी तरबियत नहीं करती। कार्टून लगा के छोड़ दें और अपना बैठ करके ड्रामा देखें 3 घंटे। विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट टू ऑल दोज माए, खुदारा फिर इकबाल पैदा नहीं होते, फिर सुल्तान सलाहुद्दीन पैदा नहीं होते, फिर मार्वल ही पैदा होते हैं, स्पाइडरमैन ही पैदा होते हैं, और वो ढूंढते ही रह जाते हैं कि मार्वल कहाँ गया, स्पाइडरमैन कहाँ चला गया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मुझे लगता है शाहजेब ये वाली नशिस्त यहाँ पे एंड करते हैं, और फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन के ऊपर आगे बढ़ेंगे। क्योंकि सवालात डॉक्टर साहब बहुत आ रहे हैं, क्रिकेट के बड़े सवालात आ रहे थे, तो इंशाल्लाह फिर एक और नशिस्त लगाएंगे, क्योंकि संडे को करते हैं, संडे को डॉक्टर साहब से बाबर का पूछो, सब ये कह रहे हैं, तो इंशाल्लाह संडे को नशिस्त लगाते हैं आपके साथ। नहीं, संडे को करते हैं। थैंक यू इमाद वसीम ने रिटायरमेंट दे दी है, वैसे ये न्यूज आपको मिल गई होगी। जी, इमाद वसीम की रिटायरमेंट, बहरहाल उस पे क्रिकेट पे बात करेंगे इंशाल्लाह संडे को। संडे इंशाल्लाह। संडे। थैंक यू, सलाम अलैकुम। बहुत शुक्रिया उन तमाम लोगों का जो शामिल हुए, सवाल किए। वक्तन फवक्तन आपके साथ राब्ते में रहेंगे, और अपनी फीडबैक जरूर दिया करें एपिसोड देखकर, ताकि हम बेहतर से बेहतर काम कर सकें इंशाल्लाह। तो आने वाले एपिसोड में आपके तमाम सवालात के मजीद जवाबात भी देंगे। शाहजेब अली को, डॉक्टर काशिफ अंसारी और सरवर अली के साथ दीजिएगा इजाजत। फी अमानिल्लाह।